अमेरिका में सियासी तशद्दुद की कोई जगह नहीं, हमेशा जमहूरी इस्तेहकाम के लिए काम किया है, मुल्क और कौम को हमेशा मुकद्दम रखा। अमरीकी सदर जो बाइडन का दस्तबरदारी के बाद पहला खिताब, कहा हमें साबित करना है हम एक अजीम कौम है, सुप्रीम कोर्ट इस्लाहात हमारी जमहूरियत के लिए ज़रूरी हैं, पुतिन को किसी सूरत यूक्रेन पर कब्जा नहीं करने देंगे, गजा जंग का खात्मा चाहते हैं, मौक़ियों की महफूज वापसी के लिए भी कोशिशां हैं। मैं नौजवान नस्ल को इक़्तिदार सौंपना चाहता हूँ और ये सही वक्त है। पहली स्याफ़ाम खातून को सदारती उम्मीदवार नामज़द किया है, अगले 6 महीने अपने सदारती फ़राइज़ ज़िम्मेदारी से अदा करूँगा। पाकिस्तान के अंदरूनी सियासी मामलात पर कोई पोजीशन नहीं लेते। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस ब्रीफिंग, कहा एहतराम, जमहूरियत, इंसानी हुकूक, सियासी जमातों के साथ यकसा सलूक पर जोर देते हैं। पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए और दहशतगर्दी से मुकाबले के लिए कांग्रेस से 101 मिलियन बजट की दरख्वास्त की है। पाकिस्तान में सियासी जमातों के साथ यकसा तौर पर बर्ताव देखना चाहते हैं। हमने भारतीय मुसलमानों से मुतालिक रिपोर्ट्स देखी हैं, मजहबी आज़ादी के एहतराम को फ़रोग़ देने और उसके हामी होने के लिए पुरअज़्म हैं। मजहब, अकीदे की आज़ादी के हक़ के एहतराम के लिए हिंदुस्तानी हम मनसबों से बात की है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मामला मौखर कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद पीटीआई पर पाबंदी लगाने का फैसला। बानी पीटीआई आरिफ अलवी, कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाने का मामला ज़ेरे गौर नहीं आया। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं पीटीआई पर पाबंदी से मुताल्लिक़ हुकूमत संजीदगी से सोच रही है। पाबंदी के हवाले से हुकूमत के पास मवाद मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करने से पहले सियासी और कानूनी पहलुओं को देखा जाएगा। 9 मई को इस मुल्क में गदर मचाया था, पाकिस्तान की जड़ें हिलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। सबको इल्म है कि पार्लियामेंट में उन्होंने हमला किया था, सबको इल्म है कि टेलीविजन स्टेशन पर उन्होंने हमला किया था। आज वही नए हथकंडों से नई वारदातें कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के पुरअमन शहरियों के खिलाफ, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ। जिस तरह उनको मतून किया जा रहा है, जिस तरह उनके नाम ले लेके खुद सिपा सलार जो पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर पीटीआई की ऑफिशियल वेबसाइट से जिस तरह उनके खिलाफ और उनकी खानदान के खिलाफ जो बातें की जा रही हैं, कभी देखती आंख ने और सुनते कान ने कभी इस तरह का दिलखराश मंजर कभी नहीं देख। लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये एक लम्हा है जिसका हमें पूरी तरह एहसास करना होगा। फौज पाकिस्तान के खिलाफ किसी तौर पर भी हम ऐसा कोई हम इक़दाम बर्दाश्त नहीं करेंगे। 9 मई को गदर मचाने वाला टोला आज नए हथकंडों से मुल्क के खिलाफ वारदातें कर रहा है। आर्मी चीफ और अहले खाना के खिलाफ पीटीआई वेबसाइट से प्रोपेगेंडा नाकाबिले बर्दाश्त है। पाकिस्तान के मुफादात को बचाने के लिए हम पीछे नहीं हटेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास में इज़हार ख्याल, कहते हैं यही मुसल्लह जत्थे मुल्क का अमन बर्बाद करने के लिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। दहशतगर्दी की हालिया लहर में हमसाया ममालिक का भी किरदार है। जर्मनी और दीगर मुल्कों में सफारत खानों पर हमले अफसोसनाक हैं। वीज़ा पॉलिसी में नरमी से मुल्क में बड़े पैमाने पर मौशी सरगर्मियों में तेजी आएगी। हम इंशाअल्लाह अपनी जद्दोजहद करेंगे, निकलेंगे अपने मुल्क में आइन की बहाली के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए। और ये जो मुल्क को इन्होंने फाशिस्ट तरीके से जो चला रहे हैं, ये फाशिस्ट हुकूमत, इनके खिलाफ निकलेंगे। मेरी अपनी कौम से उम्मीद है कि भरपूर तरह से निकलेंगे। अवाम के हक की बात करना गद्दारी है, आइन की हुक्मरानी की बात करना गद्दारी है, फलाह की बात करना गद्दारी है। आर्टिकल 6 उन पर लगना चाहिए जिन्होंने मुल्क को तबाह बर्बाद किया हुआ है। हमने ये नरम तरीका अपनाया है कि हम कल जुमे के दिन से हमने ऐलान किया है, आपके तवस्सुत से हम इदारों को, हम अपने मुखालिफिन को, अपने दोस्तों को, इस बदबख्त जाली हुकूमत को ये कहना चाहते हैं कि हम न किसी के खिलाफ गालियां के लिए निकले हैं, न किसी को बुरा भला करने निकले हैं। बानी की रिहाई और बढ़ती महंगाई, पीटीआई और इत्तेहादियों का कल मुल्की रहतजाज का ऐलान। असद कैसर की कारकुनान से घरों से निकलने की अपील। लतीफ खोसा का अदलिया को धमकियां देने पर वज़ीर आला मरियम नवाज के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त देने का इंदिया।
علامہ راجہ ناصر عباس کا آرٹیکل 6 بانی پی ٹی آئی پر نہیں ملک تباہ و برباد کرنے والوں پر لگانے کا مطالبہ۔ محمود خان اچکزئی نے کہا کہ سیاسی پارٹیز پر پابندی کا دور گزر چکا۔ تحریک انصاف کا پارلیمنٹ کے باہر دوسرے روز علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ ختم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عوامی خدمت کی تاریخ رقم کر دی۔ مریم نواز کا خواب، صحت کی دستک آپ کی دہلیز پر۔ ملکی تاریخ میں ادویات کی فراہمی کا سب سے بڑا ویئر ہاؤس پروجیکٹ، 9 میڈیسن ویئر ہاؤس فنکشنل، 17 ارب سے زائد کی ادویات اکوپمنٹ سٹور کرنے کی گنجائش۔ مریم نواز کا مراکہ میں محکمہ صحت کے مرکزی ویئر ہاؤس کا دورہ، ہاسپٹلز میں مفت ادویات کی فراہمی کے پروجیکٹ کا افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ نے خود فوک لفٹر چلا کر ادویات کی فراہمی کے پروجیکٹ کا باقاعدہ آغاز کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بنو امن جرگے کے تمام مطالبات مان لیے۔ صوبائی حکومت نے اپیکس کمیٹی کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ آپریشن عزم استحکام سے متعلق ISPR نے وضاحت کر دی ہے، یہ آپریشن نہیں بلکہ حکمت عملی ہے۔ سرچ آپریشن پولیس اور CTD کرے گی، ضرورت پڑنے پر سیکورٹی فورسز کی مدد بھی لی جائے گی۔ دوسری جانب بنو میں پولیس کی مسلح جتھوں کے خلاف کارروائی، 14 افراد گرفتار، ملزمان کی بغیر نمبر پلیٹ گاڑی بھی تحویل میں لی تھی۔ خواہش ہے جب بھی مارشل لاء کا خطرہ ہو عدالتیں کھلی ہوئی ہوں۔ 9 اپریل 2022 کو ایک چینل نے ایسا ماحول بنایا کہ جیسے مارشل لاء لگنے والا ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ کا نیو یارک بار سے خطاب، کہا کسی نے بانی PTI کو ہٹانے کی کوشش کی ہوتی تو یہ عدلیہ کا امتحان ہوتا۔ کاش عدالتیں 12 اکتوبر 1999 کو کھلی ہوتی جب مشرف نے منتخب وزیر اعظم کو باہر پھینکا۔ تنقید سے جج کو خوفزدہ نہیں ہونا چاہیے، یہ اس کا اصل امتحان ہوتا ہے۔ PTI جلسے کا اجازت نامہ واپس لینے کا چیف کمشنر کا حکم کل عدم قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے NOC واپس لینے کا حکم منسوخ کر دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے 5 صفحات کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ اسلام آباد انتظامیہ کو قانون کے مطابق اور وجوہات کے ساتھ درخواست پر فیصلہ کرنے کا حکم۔ PTI جلسہ NOC کی درخواست اسلام آباد انتظامیہ کے سامنے زیر التوا تصور ہوگی۔ NOC واپس لینے سے پہلے چیف کمشنر نے PTI کے کسی نمائندے کو آگاہ نہیں کیا۔ PTI نے پنجاب اور KP سے 196 ممبران کے بیان حلفی الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیے۔ پنجاب سے 105، KP سے 91 اراکین اسمبلی نے بیان حلفی جمع کروائے۔ سپریم کورٹ نے اراکین کو PTI میں شمولیت کے لیے 15 دن کا وقت دیا تھا۔ وفاقی حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی ذمہ داری سے نکلنے کا فیصلہ۔ پیٹرولیم نرخ مقرر کرنے کا اختیار آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو دینے کی تیاری۔ وزیر اعظم کہتے ہیں قیمتیں بڑھانے پر حکومت کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہباز شریف کے حکم پر وزیر پیٹرولیم نے اجلاس آج طلب کر لیا۔ چیئرمین اوگرا کو قیمتیں ڈی ریگولیٹ کرنے کے اثرات، لاہ عمل تیار کرنے کی ہدایت۔ پیٹرولیم ڈیلرز کی جانب سے آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو قیمتیں مقرر کرنے کا اختیار دینے کی مخالفت کی گئی تھی۔ سمندری طوفان گیمی فلپائن کے بعد تائیوان سے ٹکرا گیا۔ طوفان 240 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار کی ہواؤں سے تائیوان کے شمال مشرقی ساحل سے جا ٹکرایا۔ طوفان کے ٹکرانے سے تیز بارش کا سلسلہ جاری۔ بارشوں اور تیز ہواؤں سے مختلف حادثات میں 2 افراد ہلاک اور 200 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں 2,90,000 سے زائد صارفین بجلی سے محروم ہو گئے۔ ساحلی علاقوں سے 8,000 سے زائد افراد کا انخلا کرا لیا گیا۔ ٹرینز اور فیری سروس معطل، سینکڑوں پروازیں بھی منسوخ۔ طوفان گیمی کے اب چین کے صوبے اور فوجیان سے ٹکرانے کا امکان۔ طبی شہر اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش۔ ہواؤں اور بارش کے باعث کچھ دنوں سے جاری گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔
मूसलाधार बारिश के बायस नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मूसलाधार बारिश के बायस बारिश का पानी लोगों के घरों में दाखिल होने लगा। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और हब्स रहेगा। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शुमाल मशरकी पंजाब में तेज हवाओं और झक्कड़ चलने, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान।